बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा मालूम होता है कि जैसे उलमा को किसी की नज़र लग गई हो। ये के बाद दीगर उलमा के बारे में अफसोसनाक ख़बरें आ रही हैं। पहले हज़रत मुफ्ती ज़रवली ख़ान साहब रहमतुल्लाहि अलैह का इंतकाल हुआ। फिर अभी 2 रोज़ कबल हज़रत मुफ्ती तारिक मसूद साहब दामत बरकातुहुल आलिया के बारे में ख़बर आई कि हज़रत को कोरोना हो गया है। अब दाई इस्लाम हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया के बारे में ख़बर आ रही है कि हज़रत को भी कोरोना हो गया है। इसकी इत्तला हज़रत ने ख़ुद दी है। हज़रत का ट्विटर पर जो ऑफिशियल अकाउंट है उस पर इसकी इत्तला दी गई है। चुनांचे हज़रत ने लिखा है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। गुज़िश्ता कुछ अय्याम से तबीयत नासाज थी। टेस्ट करवाने पर कोरोना पॉजिटिव आया है। अतिब्बा के मशवरे से हस्पताल दाखिल हुआ हूँ। तमाम मुहिब्बीन से खुसूसी दुआओं की दरख्वास्त है। तो हज़रत को कोरोना हुआ है। हज़रत ने इसकी इत्तला ट्विटर पर भी दी है और ऐसे फेसबुक पर भी दी है। हज़रत का जो ट्विटर पर अकाउंट है उसके 2,46,000 फॉलोअर्स हैं और उसकी निशानी ये है कि हज़रत ने वहाँ ये लिखा हुआ है कि ये माई ऑफिशियल अकाउंट, और फिर आगे लिखा है कि एन इस्लामिक स्कॉलर एंड प्रीचर फ्राम पाकिस्तान एंड द फाउंडर ऑफ जामिया अल हसनैन स्प्रेडिंग द मैसेज ऑफ पीस एंड लव। तो ये हज़रत का ऑफिशियल अकाउंट है। हज़रत ने इसी पे इत्तला दी है। दुआ फरमाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत को सेहत कामिला आजिला मुस्तमिर्रा दाइम अता फरमाए, और जितने भी उलमा हैं अल्लाह तबारक व तआला सबको सेहत कामिला अता फरमाए। मेरे मोहतरम भाइयों बहनों, दोस्तों, अजीज़ों, बच्चों, बेटियों, इस वक्त पूरी दुनिया एक आफत में मुब्तला है। कहीं उसका ज़ोर कम हुआ है, कहीं अब भी ज़्यादा है, और पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि सारा आलम ऐसे बंद हो गया। सब इसमें बड़े बुरी तरह हम सारे जकड़े गए। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, मा असाबकुम मिन मुसीबतन फबिमा कसबत ऐदीकुम। जो तकलीफ तुम पर आती है तुम्हारे गुनाहों का नतीजा होती है। आजकल चूँकि हर चीज़ को साइंसी मोड में देखा जाता है तो हम उसको लगा देते हैं, बस ये इस वजह से हुआ, ये वायरस फैल गया। मेरे अल्लाह का कुरान क्या कहता है? अल्लाह करे मेरी आपकी समझ में आ जाए और हम कुरान के सामने कम अज़ कम फिर कोई लॉजिक न दें, सर झुकाएं। और ऐसी आयात कुरान में हैं जिनमें कोई दूसरा मतलब बन ही नहीं सकता। मसलन मा असाबकुम मिन मुसीबतिन, जो भी तुम पर तकलीफ आती है, फबिमा कसबत ऐदीकुम, जो मुसीबत तुम पर आती है उसमें तुम्हारे गुनाहों का नतीजा होता है, वो तुम्हारे अपने हाथों की कमाई होती है। तो अब इसमें अल्लाह का कुरान तो ये कहता है कि जब लोग मर्द औरत बहुत ज़्यादा नाफरमान हो जाते हैं तो अल्लाह ऐसे झटके देता है। मेरी इस तमहीद का मकसद ये था कि हम एहतियाती तदबीर भी नहीं इख्तियार कर रहे और आसमानी तदबीर भी इख्तियार नहीं कर रहे। हमारे शहर खुले तो साथ ही वबा हवा की तरह फैल गई। इंग्लैंड में अब मेरे दोस्त हैं, वो बता रहे थे डॉक्टर कि मेरे हॉस्पिटल में 200 बेड कोरोना के मरीजों के थे और एक पे एक मरता था, एक पे एक मरता था, और अब सिर्फ 5 होते हैं, 6 होते हैं। हमारे क्यों बढ़ गए? हमने ज़ाहरी असबाब की एहतियात भी नहीं की और रूहानी असबाब की भी एहतियात नहीं की। तो मेरे भाइयों, झूठ, धोखा, बेहयाई और रिज़्क़ हराम, ये चारों चीज़ें ऐसी हैं जिस पर अल्लाह ताला का अज़ाब आता है। तो हम मास्क भी लगाएं, हाथ भी धोएं, सैनिटाइज भी करें, किसी को हो जाए तो उसको अलग भी करें। लेकिन मेरे भाइयों, हम अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों पर रोएं। पता नहीं किसका आंसू, किसकी फरियाद तमाम दुनिया के इंसानों के लिए किफ़ायत कर जाए
اور اللہ اپنی رحمت سے یہ چیز دور کر دے۔ اللہ کے سامنے جھکنا ہے، بھلا اس سے ہم لڑ سکتے ہیں؟ اللہ کی بھیجی ہوئی آفت سے کوئی لڑ سکتا ہے؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد، تم نے دیکھا نہیں تیرے رب نے قوم عاد کے ساتھ کیا کیا؟ ارم ذات العماد، جن کے ستونوں کی طرح لمبے لمبے قد تھے۔ وثمود الذین جابوا الصخر بالواد، اور تیرے رب نے قوم سمود کے ساتھ کیا کیا؟ جنہوں نے پہاڑوں کے اندر گھر بنائے تھے، پہاڑ کھود کے۔ وفرعون ذی الاوتاد، اور فرعون جس نے لوگوں کو کیلوں کے ساتھ لکڑی میں گاڑ کر مارنا شروع کیا، اس سے پہلے کسی نے یہ کام نہیں کیا تھا۔ تو 3 قوموں کا ذکر ہے، عاد، ثمود، فرعون۔ فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ، جتنی قوموں نے سرکشی کی، ان کو تباہ برباد کرنے کے لیے کوئی لشکر اسلام نہیں آیا، اللہ کا غیبی نظام، تو اب وہ اس کو ایک ہی جگہ لائے۔ فَكُلًّا، پھر ان تمام سرکش قوموں کو اخذنا بذنبہ، ہم نے ان کے گناہوں کی وجہ سے انہیں پکڑا۔ کیسے پکڑا؟ منہم من ارسلنا علیہ حاصبا، کسی پر پتھروں کی بارش، منہم من اخذتہ الصیحہ، کسی پر فرشتے کی چیخ، آواز بہت بڑی طاقت ہے، منہم من خسفنا بہ الارض، کسی کو زمین میں دھنسا دیا، جیسے اللہ نے قارون کو زمین میں دھنسا دیا، اور کتنی قوموں کو، منہم من اغرقنا، اور کئیوں کو ہم نے پانی میں غرق کر دیا۔ تو تھوڑا سا ہم اپنے سوچ کو قرآن کے تابع کریں، قرآن کے تحت کریں۔ جب نافرمانی اور خاص طور پر بے حیائی حد سے بڑھ جاتی ہے تو اللہ ضرور جھنجھوڑتے ہیں۔ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم انہیں چھوٹے چھوٹے عذاب دیں گے، بڑا عذاب نہیں دیں گے۔ اللہ کے نبی کے بعد یہ ہو گیا، پہلے تو پوری قوم کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا تھا۔ ہر مسلمان جانتا ہے جو تھوڑا سا بھی پڑا ہوا ہے کہ اللہ نے بنو اسرائیل کے ایک قبیلے کو پورے کو بندر بنا دیا۔ فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، اللہ نے کہا ہفتے کو مچھلی نہیں کھانی، باقی 6 دن کھاؤ۔ امتحان آ گیا، 6 دن مچھلی آتی نہیں تھی، ہفتے کو سارا دریا بھر جاتا تھا، تو انہوں نے دریا کاٹ کے تالاب بنائے اور اس میں پانی دریا کا آتا، تو ہفتے کے دن پانی آتا تو مچھلیاں بھی آتی، تو آگے ڈکا لگا دیتے، اتوار کو شکار کر کے کھا لیتے۔ تو اللہ نے ان کے نبی سے فرمایا کہ دیکھو یہ مجھ سے چکر بازی کر رہے ہیں، تو وہ کہنے لگے ہم تو کوئی چکر بازی نہیں کر رہے، ہم تو اتوار کو شکار کرتے ہیں، ہفتے کو تو نہیں کرتے۔ لیکن ہفتے کو وہ ان کو بند کر دیتے تھے، اتوار کو پکڑ لیتے تھے۔ ایک رات میں اللہ نے کہا کونوا قردۃ خاسئین، ہو جاؤ بندر ذلیل و رسوا ہو کر، تو پوری بستی بندر بن گئی۔ رات کو اچھے بھلے سوئے تھے، صبح بندر بنے ہوئے تھے۔ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ، میں نے بندر بنائے، وَالْخِنْزِيرَ اور خنزیر بنائے، اس کی طاقت کے آگے بھائی ہم کچھ نہیں۔ تو برائے مہربانی دونوں اسباب اختیار کر